अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं टॉरस यानी बुर्ज सौर के बारे में कि 27 अप्रैल से 3 मई का हफ्ता टॉरियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए फैसलों और अंदरूनी ताकत को पहचानने का है। इस वीक में आपकी अंदर की एनर्जी में संजीदगी और जिम्मेदारी ज़्यादा नज़र आती है। वीनस के पॉजिटिव असरात आपकी शख्सियत में नरमी, कशिश और ताल्लुकात को बेहतर बनाने की सलाहियत बढ़ा सकते हैं, जबकि सन की एनर्जी आपके अंदर खुद एतमादी और अपने मकासद को वाज़े करने में देखने की कुव्वत पैदा करेगी। इसके साथ साथ मरकरी के असरात ज़हनी सरगर्मियों को तेज़ कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप अहम मामलात में बेहतर प्लानिंग करने के काबिल होंगे। इस वीक में आपको अपने टारगेट वाज़े करने की ज़रूरत महसूस होगी, क्योंकि कई मौके एक साथ सामने आ सकते हैं। बाज़ औक़ात जल्दबाजी या गैर ज़रूरी दबाव आपको ज़हनी तौर पर थका सकता है, इसलिए सब्र और हिकमत अमली के साथ चलना आपको कामयाबी अता करेगा। ये वीक ऐसे फ़ैसलों का है जो आइंदा हफ्तों की बुनियाद रख सकते हैं। अगर आप अपने जज्बात और अमली सोच के दरमियान तवाज़ुन टॉरियन कायम कर लेंगे तो ये वीक आपके लिए कई पॉजिटिव रास्ते खोल सकता है, ख़ास तौर पर ऐसे मामलात में जिनका ताल्लुक ज़ाती तरक्की और माली इस्तेहकाम से होगा। करियर के हवाले से बात करें तो टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में इजाफे और ख़ुद को साबित करने का वक्त है। आपके काम की रफ्तार पहले के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर होगी। ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ सामने आएंगी जिनमें आपको अपनी सलाहियतें दिखाने का भरपूर मौका मिलेगा। अगर आप किसी सरकारी या निजी इदारे में जॉब करते हैं तो मुमकिन है कि आपको किसी नए प्रोजेक्ट या इजाफी जिम्मेदारी का सामना हो जो बज़ाहिर मुश्किल लगे लेकिन तवील मुद्दत में फ़ायदा मंद हो। इस वीक में सीनियर अफराद या अफसरान के साथ रिलेशन बेहतर रखने की कोशिश करें, क्योंकि उनकी हमायत आपके लिए तरक्की के दरवाजे खोल सकती है। कुछ टॉरियन अफराद को ट्रांसफ़र या डिपार्टमेंट की तब्दीली के इशारे भी मिलते नजर आते हैं, ख़ास तौर पर अगर आप पिछले कुछ अरसे से एक ही जगह पर काम कर रहे हैं तो। बेरोज़गार टॉरियन अफराद के लिए भी उम्मीद के दरवाजे खुलते नजर आते हैं, ख़ास तौर पर वीक के मिड में कोई नई ऑफ़र या इंटरव्यू का मौका सामने आ सकता है। इस वीक में सबसे इम्पॉर्टेंट बात टॉरियन ये होगी कि आप अपने फ़ैसलों में जल्दबाजी न करें। हर कदम सोच समझ कर उठाएं, क्योंकि एक छोटा सा दुरुस्त फ़ैसला फ्यूचर में बड़ी कामयाबियों का ज़रिया बन सकता है। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए मोहतात हिकमत अमली अपनाने का मैसेज लेकर आया है। आमदन के ज़राए में मामूली बेहतरी नज़र आती है, ख़ास तौर पर उन अफराद के लिए जो अपनी आमदन के साथ साथ कोई इजाफी ज़रिया इनकम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। बिजनेस करने वाले अफराद के लिए ये वीक नई डील या पुराने मामलात को बेहतर अंदाज में मुकम्मल करने का वक्त हो सकता है। और अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो टॉरियन, इस वीक में वाज़े गुफ्तगू और तहरीरी मुआहदों पर तवज्जो देना ज़रूरी होगा, क्योंकि गलत फहमी से बचना आपके माली मफाद के लिए ज़रूरी है। जायदाद या प्रॉपर्टी के हवाले से सोचने वाले टॉरियन अफराद के लिए ये वक्त तहकीक और मशावरत का है। अगर आप ज़मीन, मकान या प्लाट खरीदने या बेचने का इरादा रखते हैं तो जल्दबाजी से बचें। मुकम्मल मालूमात हासिल करने के बाद ही कोई कदम उठाएं। कुछ टॉरियन अफराद को पिछले किसी माली मामले में रुकावट या ताख़ीर का सामना भी हो सकता है, लेकिन सब्र और मुनासिब हिकमत अमली से ये मामलात हल होने के इम्कानात मौजूद हैं। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू रखना इस वीक की सबसे बड़ी ज़रूरत होगी, क्योंकि छोटे अखराजात मिलकर माली दबाव बढ़ा सकते हैं। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो टॉरियन, ये वीक आप लोगों के लिए जज्बाती तवाज़ुन और समझदारी का तकाजा लेकर आया है। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो इस वीक में आपको अपने शरीके हयात या पार्टनर के जज्बात को समझने की ज़रूरत होगी। बाज़ औक़ात मामूली बातें गलत फहमी का बाइस बन जाती हैं, इसलिए बातचीत में नरमी और वजाहत ज़रूरी होगी। इस वीक में ऐसे लम्हात आ सकते हैं जब आपको अपने रिलेशनशिप में कोई अहम फ़ैसला करना पड़ेगा, ख़ास तौर पर अगर पिछले कुछ अरसे से कोई मसला हल तलब है। फैमिली और करीबी रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात में बेहतरी के इम्कानात नज़र आते हैं। कोशिश करनी है कि आप लोग अपनी अना को एक तरफ रख कर दूसरे की बात सुनने की आदत अपनाएं। कुछ टॉरियन अफराद के लिए ये वीक पुराने दोस्तों या किसी बिछड़े हुए शख्स से दोबारा राब्ते का सबब भी बन सकता है, जो जज्बाती तौर पर खुशगवार एहसास देगा या आपकी ज़िंदगी से बहुत सी परेशानियों को दूर कर देगा। मोहब्बत और रिलेशनशिप में कामयाबी का राज इस वीक में टॉरियन यही है कि आप सब
صبر، برداشت اور پازیٹیو رویے کو اپنائیں، کیونکہ یہی رویہ آپ کے رشتے کو مضبوط بنیاد فراہم کرے گا۔ وہ ٹورین افراد جو سنگل ہیں ان کے لیے یہ ویک جذباتی بیداری اور خود کو سمجھنے کا وقت ہے۔ اگر آپ طویل عرصے سے کسی ساتھی کی تلاش میں ہیں ٹورین، تو اس ویک میں کچھ ایسی اپرچونٹیز سامنے آ سکتی ہیں جو آپ کو نئے لوگوں سے ملنے یا کسی پرانے جاننے والے کے ساتھ تعلق کو نئے انداز میں دیکھنے پر مجبور کریں گے۔ خاص طور پر سوشل سرکل یا فیملی کے ذریعے کسی نئے شخص سے تعارف ہوتا نظر آتا ہے، جو ابتدا میں ایک عام ملاقات لگے گا، لیکن آہستہ آہستہ یہ رشتہ اہمیت اختیار کر سکتا ہے۔ اس ویک میں جلد بازی میں کسی کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنے سے گریز کریں، کیونکہ بعض اوقات پہلی نظر میں ہونے والی باتیں مکمل حقیقت نہیں ہوتی۔ ٹورین، ضروری ہے اس ویک میں کہ آپ لوگ ماضی سے نکل کر مستقبل کی طرف توجہ دیں۔ اگر آپ ابھی تک اپنے ماضی میں الجھے رہیں گے تو آنے والی اپرچونٹیز کو آپ حاصل نہیں کر پائیں گے۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو مناسب وقت پر اپنے جذبات کا اظہار کرنا آپ کو فائدہ دے گا، لیکن الفاظ کا انتخاب سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ یہ ویک سنگلز کے لیے امید، خود اعتمادی اور نئے معاملات کا پیغام لے کر آیا ہے، بشرطے کہ آپ خود کو پازیٹیو رکھیں اور آنے والی خوشیوں کو ویلکم کریں۔ شادی شدہ ٹورین افراد کے لیے یہ ویک گھریلو معاملات میں توازن قائم رکھنے اور شریک حیات کے ساتھ بہتر ہم آہنگی پیدا کرنے کا ہے۔ اگر پچھلے کچھ دنوں سے جیون ساتھی کے ساتھ اختلاف رائے یا ذہنی دباؤ رہا ہے تو اس ویک میں اسے ختم کرنے کا موقع آپ کو ملے گا۔ کوشش کریں کہ بات چیت کے ذریعے اپنے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ شریک حیات کے ساتھ وقت گزارنا، چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو اہمیت دینا، ان کے لیے تحفے تحائف لانا آپ کے رشتے میں نئی تازگی لے کر آئے گا۔ بعض ٹورین افراد کو گھریلو اخراجات یا فیملی کی کسی رسپانسبلٹیز کے باعث تھوڑا دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، لیکن صبر کے ذریعے ان مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ اولاد کے معاملات میں بھی توجہ کی ضرورت پڑ سکتی ہے، خاص طور پر ان کی ایجوکیشن یا فیوچر کے حوالے سے کوئی اہم فیصلہ زیر غور آ سکتا ہے۔ کچھ شادی شدہ افراد کے لیے کسی خاندانی تقریب یا خوشی کے مواقع میں شرکت کے امکانات بھی موجود ہیں جو گھر کے ماحول کو خوشگوار بنا سکتے ہیں۔ اس ویک میں ٹورین شادی شدہ زندگی میں استحکام لانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ شکوے شکایات کو بھول کر مناسب انداز میں ان کا اظہار کر دیں اور ایک دوسرے کے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں ان کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو ٹورین اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک توجہ اور محنت کا ہے۔ اگر آپ کسی ایگزام یا اہم تعلیمی مرحلے کی تیاری کر رہے ہیں تو ٹورین معمولی سی سستی یا ذہنی دباؤ آپ کی کارکردگی کو متاثر کر سکتا ہے، اس لیے ایک منظم اسکیجول بنانا ضروری ہے۔ اور جو اسٹوڈنٹس بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ ویک بڑے بہترین معاملات بنا رہا ہے۔ کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں۔ پلانٹس کی انرجی اس حوالے سے آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے۔ اگر آپ اپنے ڈاکومنٹس کے ساتھ اپلائی کریں گے تو یقیناً آپ کامیابی حاصل کریں گے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک آپ لوگوں کو اپنے اوپر توجہ دینے کا تقاضا کرتا ہے۔ جسمانی تھکن، گردن یا کمر کے درد اور نیند کی کمی کے جیسے مسائل سامنے آ سکتے ہیں، خاص طور پر ان ٹورین افراد کے لیے جو مسلسل کام یا ذہنی دباؤ میں رہتے ہیں۔ کوشش کریں کہ اپنے کھانے پینے میں بے احتیاطی نہ کریں ورنہ معدے کے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ متوازن غذا، پانی کا زیادہ استعمال، ہلکی ورزش اور چہل قدمی آپ کی انرجی کو برقرار رکھنے میں آپ کی ہیلپ کرے گی اور آپ کو صحت مند رکھنے میں مکمل سپورٹ کرے گی۔ وارننگ زون دیکھیں تو ٹورین اس ویک میں آپ کو میلی فیصلوں، جذباتی رد عمل اور غیر ضروری بحث و تکرار سے بچنا ہوگا۔ کسی بھی مالی معاہدے یا سرمایہ کاری سے پہلے مکمل تحقیق کرنا بے حد ضروری ہے، کیونکہ جلد بازی یا دوسروں کی باتوں پر اندھا اعتماد آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ اسی طرح گھریلو یا پیشہ ورانہ معاملات میں غصے یا ضد سے بچنا بھی اس ہفتے میں بہت ضروری ہے، کیونکہ ایک سخت جملہ یا ایک سخت قدم آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے دل کے سکون کے لیے، اپنے رزق کے بہترین معاملات کے لیے اور اوور آل اپنی زندگی کے معاملات کو بہترین کرنے کے لیے اس پورے ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ یا وہاب یا رضا کو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کو سکون اور آپ کے معاملات میں آسانیاں پیدا کریں گے۔ اوور آل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے رسپانسبلٹیز اور خود احتسابی کا ہے۔ اگر آپ اپنے فیصلوں میں صبر و تحمل اور حکمت کو شامل کریں گے تو کئی مشکلات ٹورین آسان ہوتی نظر آتی ہیں۔ آخر میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ اپنے اندر اعتماد پیدا کریں، پازیٹیو سوچ کو اپنائیں اور ہر مشکل کو ایک سبق سمجھ کر آگے بڑھیں۔ یہ ویک آپ کو یہی سکھاتا ہے کہ مستقل مزاجی اور صحیح نیت کے ساتھ کیا گیا ہر قدم بالآخر کامیابیوں کی طرف لے کر جاتا
होता है। कोशिश करें कि खुद को पॉजिटिव रखें ताकि स्टार्स जो पॉजिटिविटी आपको देते हैं आप उसे अपनी ज़िंदगी में गेन कर पाएँ। और मैं बार बार कहती हूँ, कोशिश करें अपने ताल्लुक़ को रब से मजबूत करें, क्योंकि जितना आपका ताल्लुक़ रब से मजबूत होगा उतने ही आपके मामलात बेहतरीन होते जाएंगे। लेकिन टॉरियन, अगर आप अपने ताल्लुक़ को रब से मजबूत नहीं कर पा रहे या आप पॉजिटिव नहीं खुद को रख पा रहे, तो कोशिश करें कि ज़ाती बर्थ चार्ट से हेल्प लें। इसके लिए हमारा नंबर यहाँ मौजूद है, व्हाट्सएप पर रब्ता करके आप हमसे अपने लिए मदद, अपने लिए रहनुमाई ले सकते हैं। समाप्त करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द बला है और दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।